अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको इंतखाबात 2024 की इस खुसूसी नशिस्त में लंदन से खुशामदीद कहता हूं। पाकिस्तान में इलेक्शन हो गए, लेकिन इंतजार किया जा रहा है कि कब नताइज आएंगे। जितनी देर इन इलेक्शन को कंडक्ट करने में, यानी जो वक्त था सुबह 8 बजे से शाम 5 बजे का, उससे कई घंटे ज्यादा गुजर चुके, लेकिन अभी तक इंतखाबात के नताइज नहीं आए। व्यूअर्स, आज सारी रात हमने जो मुख्तलिफ हलकों से जो रिपोर्ट्स आई हैं उसका एक खाका मैं आपके सामने रखूंगा, और जो पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स हुई हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कैंप में इस वक्त क्या चल रहा है ये भी मैं आपको बताऊंगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस्लामाबाद में क्या कर रही है, और क्या किसी के जहाज में बैठने का वक्त हुआ चाहता है। व्यूअर्स, सबसे पहले आपको बता दें कि कई घंटे गुजर गए, लेकिन पाकिस्तान के जो बड़े शहर हैं जिसमें लाहौर, इस्लामाबाद और कराची है, यहां पर नताइज अभी तक नहीं आए। कुछ ट्वीट्स जो हैं वो मैं देख रहा था, और एक ट्वीट के अंदर बताया गया, और पाकिस्तान के टेलीविजन चैनल्स के ऊपर ये खबर हाईलाइट भी हुई कि वो तमाम रास्ते जो इलेक्शन कमीशन के दफ्तर को जाते हैं वहां पर पुलिस की भारी नफरी जो है वो तैनात की गई। और फिर एक खबर ये भी आई कि जो रास्ता अडयाला जेल को जाता है वहां पर भी पुलिस की भारी नफरी जो है उसे तैनात कर दिया गया। और फिर वो हलके जहां से नताइज आने हैं वहां पर भी पुलिस की भारी नफरी इस वक्त मौजूद है, जिनमें मोस्ट प्रोमिनेंट जो हलका है वो मरीम नवाज जहां से इलेक्शन लड़ रही है, वहां पर भी पुलिस आपको एक बड़ी तादाद में नजर आएगी। लेकिन व्यूअर्स, अब जो नताइज है और जिस तरह से ये चीजें हम सब पूरी कौम जो है इस वक्त इंतजार की सूली पे लटकी हुई है और नताइज नहीं आए, लेकिन उससे पहले कुछ डेवलपमेंट्स मैं आपके सामने रख देता हूं, फिर अपना तज्जिया भी देंगे कि अब शहरी इक़्तिदार के अंदर कौन सा खेल जो है वो तैयार कर लिया गया है। आपने इस वीडियो को आखिर तक देखना है, क्योंकि मैंने पिछले 5 से 6 घंटों में ये तमाम इंफॉर्मेशन इकट्ठी की है, और इस इंफॉर्मेशन के बाद आपको समझ में आ जाएगी कि अब अगला खेल जो है वो कौन सा शहरी इक़्तिदार में तैयार किया जा रहा है, प्लेयर कौन होगा, बैट किसके हाथ में होगा, और जो लेवल प्लेइंग फील्ड जिसकी बात जो बार बार कही जा रही थी, अब उस प्लेइंग फील्ड के ऊपर कौन कौन लोग जो है मौजूद हैं। व्यूअर्स, आपको बता दें कि एक खबर ही आई, और ये शाम की खबर है, और पाकिस्तान के तमाम टेलीविजन चैनल्स एक्सपेक्ट कर रहे थे कि रिजल्ट जो हैं वो शाम 10 बजे तक आ जाएंगे, लेकिन रिजल्ट नहीं आते। और हमने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से भी ये दावा सुना किया गया कि जनाब दुनिया इधर से उधर हो जाए, हमने बाय द बुक चलना है, और जो इलेक्शन एक्ट है उसमें बाकायदा तौर पर यह कहा गया कि 10 बजे तक नताइज आ जाएंगे, और अगर नताइज नहीं आते फॉर वट एवर द रीजंस आर, और उस बुनियाद के ऊपर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। और वो अगर आप इलेक्शन एक्ट को पढ़े ना तो उसमें बहुत सीरियस किस्म की सजाओं का भी जिक्र है। अब इलेक्शन के नताइज नहीं आते तो फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को का दरवाजा जो है वो खटखटाया गया, और उनसे पूछा गया कि जनाब इलेक्शन के रिजल्ट आप देते क्यों नहीं है। तो कोई जवाब नहीं था, खामोशी थी। फिर हमने पाकिस्तान के टेलीविजन चैनल्स के ऊपर एक वीडियो देखी जिसमें इलेक्शन कमीशन का जो अमला है वो आराम से बड़ी बड़ी महंगी महंगी कुर्सियों पर बैठा हुआ है और कुछ नहीं कर रहा, हाथ पे हाथ धर के, और इंतजार कर रहा था कि कोई जो आरोज हैं वो नताइज दें। फिर एक जब बार बार पाकिस्तान के टेलीविजन चैनल्स के ऊपर और जो इंडिपेंडेंट सहाफ़ी जाकर उन्हें छेड़ रहे थे, फोन पे बात कर रहे थे और कह रहे थे कि सर आप रिजल्ट क्यों नहीं दे रहे, तो फिर हुआ ये जी कि एक स्टेटमेंट जारी किया गया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से, और उसमें उन्होंने कहा कि अगर अगले 30 मिनट के अंदर नताइज नहीं आए तो हम तमाम आरओज को जो है वो मुअत्तल कर देंगे। लेकिन सवाल ये था कि भाई उसके बाद भी रिजल्ट नहीं आए, और अगर आप आरओज को मुअत्तल कर देंगे तो रिजल्ट जो है वो फिर देगा कौन, ये भी एक बड़ा संजीदा सा सवाल था। लेकिन एज वी स्पीक पाकिस्तान के अंदर आवाम इंतजार कर रही है और रिजल्ट्स जो है वो नहीं आए। अब ये सब मामला चल रहे थे, तो इससे पहले हमने मॉडल टाउन में क्या मनाजिर देखे। मेरी टीम मॉडल टाउन में मौके पर मौजूद थी और बताया गया कि गाड़ी निकली जी, और उस गाड़ी के अंदर मरियम और नवाज शरीफ साहब बैठे हुए थे, और फिर उसके बाद शहबाज शरीफ साहब निकल गए, और फिर डार साहब, परवेज रशीद, तमाम लोग चले गए। वहां पर ना आजम नजीर तारिक साहब फिर रहे थे, तो किसी ने उनसे पूछा कि सर क्या हुआ। उन्होंने कहा यार अभी तो कुछ नहीं है, इंशाल्लाह हम सुबह देखेंगे, और अभी तो नताइज जो है वो नहीं आए, और ये कहकर वो चले गए। व्यूअर्स, लेकिन बात यहां पे खत्म नहीं होती। फिर हुआ क्या जी
کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے ایک سینئر جو لیڈر صاحب ایک انہیں فون کال جاتی ہے اس لیڈر کو اور ان سے پوچھا گیا کہ کیا ہو رہا ہے پاکستان کے اندر، حالات کس قسم کے ہیں، جو آپ کا جاتی عمرہ کا کیمپ ہے وہ کیا سوچ رہا ہے. تو وہاں پر یہ کہا گیا کہ نواز شریف صاحب کوٹ ان کوٹ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ اس سکتے کی کیفیت میں ہیں، یعنی پورا جاتی عمرہ اس وقت سکتے کی حالت کے اندر ہے. اور یہ سوال پوچھا جا رہا ہے لیفٹ رائٹ لوگوں سے کہ جناب میں آیا کیوں تھا. اور پھر یہ بھی کہا گیا کہ 2-3 دفعہ کوٹ ان کوٹ اس نقطے کو بھی اٹھایا گیا کہ اس سے تو ہم بہتر تھا کہ لندن میں رہتے اور شاید واپس چلے جائیں. یہ باتیں ہوئی ہیں، ٹھیک ہے. اور پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ اب ایک ایسی کیفیت میں چلی گئی جہاں پر وہ اپنی شکست کو تسلیم نہیں کر رہی. دیکھیں جی، آج پاکستان کی عوام نکلے اور آج ہم نے امریکہ کو بھی یہ پیغام دیا کہ پاکستان کی عوام جو ہے وہ خوددار قوم ہے اور وہ اپنے فیصلے کرنا خود جانتی ہے، اور امریکہ سے کوئی بیٹھ کر ہماری جمہوریت کو جو ہے وہ چلا نہیں سکتا. اینڈ تھینکس ٹو خان صاحب جنہوں نے یہ شعور پاکستان کی عوام میں جگا دیا. اب کوئی اس کو مانے یا نہ مانے یہ الگ بات ہے. پھر ویورز، نون لیگ کو اب کرنا کیا چاہیے؟ نون لیگ کو اپنی شکست کو تسلیم کرتے ہوئے موقع دینا چاہیے اس جماعت کو جس کے نمبر زیادہ ہیں، اور پھر اگر ایک مخلوط حکومت بنتی ہے، اگر آپ کے پولیٹیکل نیریٹیوز ایک دوسرے کے ساتھ سنک ان کرتے ہیں تو ٹھیک ہے، آپ اکٹھے بیٹھے، نہیں تو پھر حکومت ان لوگوں کے حوالے کر دیں جن کا مینڈیٹ ہے. بٹ انفارچونیٹلی ایسا ہو نہیں رہا، اور پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے ایک ایسی سٹیٹ کے اندر ہے، ڈیفائنس کی سٹیٹ کے اندر ہے، جہاں پر وہ یہ ماننا ہی نہیں چاہتی کہ وہ ہار گئی ہے. اب میں آپ کو یہ بتا دیتا ہوں کہ کئی گھنٹے بعد نون لیگ کے کیمپ میں خاموشی، سناٹا، ہوک عالم. لوگوں کو ڈھونڈنے کی کوشش کی گئی کہ بھائی جان کوئی سٹیٹمنٹ ہی جاری کرتے ہیں. سارا دن جو موبائل فون تھا وہ بند رہا، سروس بند رہی، آپ کی طرف سے کوئی بیان جاری نہیں ہوتا. کیوں جاری نہیں ہوا؟ پھر ہم نے یہ دیکھا کہ رات کے پچھلے پہر جب پاکستان کے اندر دن کا اجالا اور ایسے وقت میں جب پوری قوم جاگ رہی تھی اور پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ سو رہی تھی، چھپ کر بیٹھی ہوئی تھی، انہوں نے احسن اقبال صاحب نے آ کر ٹی وی پر ایک سٹیٹمنٹ جاری کیا اور انہوں نے کہا کہ ہم انتظار میں ہیں اور ہم کہیں نہیں چھپے ہوئے، اور جب موقع یعنی جب ریزلٹس آئیں گے تو ہم یقیناً اس کے اوپر جو ہے وہ اپنا موقف ضرور دیں گے اور ہم حکومت بنانے چاہ رہے ہیں. ٹھیک ہے، لیکن ویورز اس کے اندر سب سے بڑا مسئلہ یہ تھا کہ انکار کیا گیا اور الیکشن کمیشن کو کریڈٹ دیا گیا پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف سے کہ جناب بہت اچھا کام کر رہے ہیں، بڑا بہترین، کوئی ٹیکنیکل ریزنز ہوگی جس سے ریزلٹس نہیں آئے. اور پھر کیا ہوتا ہے، المشہور خواجہ آصف صاحب بھی میدان میں آئے، انہوں نے بھی ایک سٹیٹمنٹ جاری کر دیا اور انہوں نے کہا جی کہ ایک تو پہلی بات پاکستان مسلم لیگ نون نے اسے تسلیم کر لیا کہ تحریک انصاف کا ووٹر سپورٹر نکلا ہے. ریاستی جبر کے باوجود مقدمات کی ایک ٹریل ہے، ایک مقدمات کی ایک لمبی سیریز ہے، اس کے باوجود پاکستان تحریک انصاف کا ووٹر نکلا. لوگوں نے یہ جو 3-4 فیصلے آئے نا عمران خان کے خلاف، اب اس کو بنا لیا ویپن. جن لوگوں نے یہ سارا سکرپٹ لکھا تھا شاید وہ کلائمیکس کو ریڈ نہیں کر سکے کہ ہم 3 سزائیں دیں گے، عمران خان کو عدت کے معاملے میں بھی سزا ہو جائے گی، تو اس کے کانسیکوینسز کیا ہوں گے. اس کا رزلٹ جو ہے وہ آج پاکستان کی اندر جو نمبرز ہیں، بیرسٹر گور صاحب تو 154 کا نمبر بتا رہے ہیں کہ 154 کے قریب جو لوگ ان کے ہیں وہ اس وقت جو ہے وہ لیڈ کر رہے ہیں. لیکن میں آپ کو نا ایک چھوٹی سی اگزامپل دے دیتا ہوں. خواجہ آصف صاحب ٹی وی پر آ کر کہتے ہیں جناب کہ 30,000 کی لیڈ ہے، لیکن میں بتانا نہیں بھی چاہتا، کہنا نہیں چاہتا، انتظار کریں کہ الیکشن کمیشن کیا کرے گا. اس سے پہلے بھی 2018 میں ان کا نتیجہ جو ہے وہ لیٹ آیا، اور پھر کس نے کس کو فون کیا یہ بھی پاکستان کی سیاسی تاریخ کا حصہ ہے. ریحانہ ڈار جو ہیں لاسٹ جب میں آپ سے مخاطب ہوں تقریباً 20,000 ان کے ووٹس ہیں، اور خواجہ آصف صاحب 14,000 پر کھڑے ہیں، یعنی 6 سے 7,000 کے ووٹوں کا فرق ہے. اور میری اطلاعات کے مطابق یہ نمبر جو ہے اس سے کئی زیادہ ہیں. پاکستان کے فیصل آباد جیسے شہر کے اندر رانا ثناء اللہ صاحب جو ہیں وہ فارغ ہو گئے ہیں. اس کے علاوہ محسن شاہ نواز رانجھا یہ وہی صاحب ہیں جنہوں نے ایک درخواست جو ہے الیکشن کمیشن میں بھی لے کر گئے، اور دوسری طرف سے ان کو بھی بہت بری شکست جو ہے وہ اس وقت دیکھنے کو ملی ہے پاکستان کی عوام کو. تو یہ اس وقت کی سچویشن ہے. ویورز، ان حالات کے اندر سندھ میں سے رزلٹ جو ہے نا بہت تیزی کے ساتھ آ رہے ہیں، اور میں آپ کو نا گراؤنڈ پہ ایک چیز یہ بتا دوں کہ پاکستان جو متحدہ قومی موومنٹ ہے انہوں نے اپنی 18 نشستوں کی
जीत का जो है वो ऐलान कर दिया। मुस्तफा कमाल ने एक विनिंग स्पीच भी दे दी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल जरदारी का भी एक बयान आ गया कि हम मुशावरत करेंगे कि हमने सिंध के अंदर किसको जो है वज़ीर आला बनाना है, लेकिन मुराद अली शाह जो है वो साहब जो है वो कहा ही जाता है कि मजबूत उम्मीदवार हैं सिंध में वज़ीर आला के। फिर भी अब रुख कर लेते हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का। खबर ये आ रही है कि सुदागर जो हैं वो इस्लामाबाद में पहुंच गए हैं। नोटों की बोरियां खोलकर लोगों को जो है लिक्रेटिव किस्म की ऑफर्स करवा करवा कर दिखाया जाएगा और बताया जाएगा कि यार अगर इधर आओगे तो तुम्हें वजारतें मिलेंगी और फिर तुम्हें हम पैसे भी देंगे। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं, आसिफ अली जरदारी साहब अगर इस्लामाबाद में बैठकर उनकी वेयर अबाउट्स के बारे में दो मुतजाद इतलात इस वक्त मौजूद हैं। कुछ लोग कह रहे हैं कि कल जाएंगे, लेकिन मेरी इतलात के मुताबिक वो इस्लामाबाद के अंदर मौजूद हैं और वहां पर भाव ताव और मंडी जो वो लग चुकी है और फिर एक फार्मूला तय किया जा रहा है पाकिस्तान में फैसला साज हलकों के साथ बैठकर कि अब हमने करना क्या। मैं आपके सामने एक सिनेरियो रख देता हूं क्योंकि ये अपडेट्स थी। इसके बाद अब ये सिनेरियो क्या है, अगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो एक ओवरवेलमिंग मेजोरिटी जो है वो नहीं ले पाई, जो कि नहीं ले पाई, एक सादा अक्सरियत भी नहीं ले पाती, तो फिर फार्मूला क्या बनेगा? क्या आजाद उम्मीदवार जो हैं वो हुकूमत बनाएंगे और पाकिस्तान में जो फैसला साज हल्के हैं उन्होंने बुलाकर क्या कहा होगा किसी को कि यार अगर पीपल्स पार्टी वालों तुम इनके साथ नहीं बैठोगे तो देख लो सामने खान खड़ा है। मुझे आज ना मरीम का वो जुमला याद आ गया कि सामने तो राना था तो सामने अब इमरान खान है और इमरान खान के साथ आपने जो कुछ किया ना, हमें मुकदमात अगर मेरिट पर चल रहे होते और पाकिस्तान की अदालतें मेरिट पर फैसले देती तो शायद ये इसका रिएक्शन ना आता। लेकिन आपने जो स्क्रिप्ट लिखा उसमें 3 सजाएं एकदम से सुना दी और जज साहिबान जिस उजरत में फैसले सुनाकर भाग गए, अब इसका एक रिएक्शन जो है वो हमें पाकिस्तान की आवाम की इस फैसले की शक्ल में सामने आया कि उन्होंने इस फैसले को मानने से इनकार कर दिया। रिएक्शन आपके सामने है और इस वक्त पाकिस्तान के अंदर हो क्या रहा है उसकी भी एक झलक मैं आपके सामने रख देता हूं। अब व्यूअर्स आपको बता दें कि जो रिजल्ट्स हैं, शोएब शाहीन साहब अपनी सीट के ऊपर लीड कर रहे हैं, रिहाना डार साहिबा अपनी सीट के ऊपर लीड कर रही हैं। लाहौर की तमाम नशिस्तों के रिजल्ट जो रोके गए हैं, लेकिन सबसे अहम फैसला आपको बता दें कि नवाज शरीफ साहब 2 हलकों पर अपनी दोनों सीट्स जो हैं वो इस वक्त हार रहे हैं और ये एक बहुत बड़ा अपसेट है और मसला भी इसी अपसेट का है। अब देखें जी, एक पार्टी है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, आपने कहा कि वोट नवाज शरीफ का, यार अगर वोट नवाज शरीफ का था तो वो अपनी सीट्स के ऊपर भी तो वोट लेता, लेकिन वो वोट नहीं ले सका। अब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अंदर यानी इनकी सियासत की जो कब्र खोदी थी इन्होंने पाकिस्तान में इमरान खान को जेल में डालकर और फिर जो पॉपुलर वोट था उसको दबाकर अब इस पर कतवा लगाने का वक्त हुआ चाहता है। आपने इन बातों को व्यूअर्स याद रखना है क्योंकि अब अगले कुछ घंटों के अंदर जो हुकूमत जो फार्मूला बनेगा उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों से भी बात होगी। मैं आपको बड़ी जिम्मेदारी से बात कर रहा हूं और याद रखिएगा कि पावर ऑलवेज टॉक्स टू पावर। पाकिस्तान की अवाम ने ये फैसला सुनाया, ये पाकिस्तान की असल जमहूरियत थी। अब मैं आपके सामने एक और भी चीज जिस पर ऑब्वियसली लोग जो हैं वो बार बार ये सवाल भी उठा रहे थे कि देखें जी अब सूरत हाल जो है वो पाकिस्तान के अंदर तहरीक इंसाफ के हालात बदल गए, उनका लीडर जेल में है, बल्ला छीन लिया गया और देखें अब क्या क्या कुछ इस जमात के केसेस निकल रहे हैं, अल कादिर ट्रस्ट केस। मुझे तो हैरानगी ये होती है कि पाकिस्तान के जो इंडिपेंडेंट लोग थे यानी जो जर्नलिस्ट थे वो भी इसी रंग के अंदर रंगे गए और फिर पाकिस्तान के टेलीविजन चैनल्स के ऊपर ऐसे ऐसे लोगों को लॉन्च किया गया इलेक्शन से पहले जो बैठकर नून लीग का और अपनी दीगर जमातों का जो नैरेटिव है ना वो बेच रहे थे। व्यूअर्स मैं आपको इससे पहले कि हम आगे बढ़े ये भी खबर दे दूं, एक और टेलीविजन चैनल के ऊपर खबर ये आ रही है कि रिहाना डार 86,163 वोट लेकर इस वक्त आगे हैं, जबकि ख्वाजा आसिफ को 82,615 वोट जो है वो पड़े हैं। अभी भी 4,000 वोट्स का जो है वो फर्क है, लेकिन मेरी इतलात के मुताबिक रिहाना डार और इनके दरमियान जो वोट्स की जो तादाद है इसमें काफी वाज़ेह एक फर्क मौजूद है। अब आ जाते हैं पहले उस सिनेरियो की तरफ कि आपने सब कुछ कर लिया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गिरी नहीं, तो अब आप क्या करेंगे? अब आप कौन सा दिलासा देंगे कि भाईजान रास्ते में धुंध आ गई थी, रास्ते में हवाई फायरिंग हो गई, रास्ते में आरओ को उठा लिया गया। अब आप कौन सा बहाना जो है पाकिस्तान की आवाम के सामने रखेंगे कि जनाब देखो उसने नहीं करने दिया और पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट नहीं चाहती थी दिल से। अब मियां साहब यही कहेंगे ना कि यार ये दिल से नहीं चाहते थे,
یہ دل سے نہیں چاہتے تھے کہ میں جو ہے اس بڑی کرسی پر بیٹھ سکوں. اب سوال نون لیگ کے سامنے سب سے بڑا یہ کھڑا ہو گیا کہ اگر ہمارا قائد ہی اس پوری ریس سے باہر ہو گیا تو یار پھر ہم نے کیا کرنا ہے. اور اب میں آپ کو ایک بات بتا دوں, پاکستان مسلم لیگ نون کے اندر میاں صاحب اگر اپنی سیٹس ہار جاتے ہیں, جو کہ اس وقت ہارتے ہوئے ہمیں نظر آ رہے ہیں, یہ سوال ضرور کیا جائے گا کہ میاں صاحب اب آپ گھر بیٹھے قائد ہیں, ایک بڑی کرسی پر بیٹھے, اور آپ پارٹی کے لوگوں کو کی رہنمائی کریں. اپنی 3 دفعہ جو آپ نے حکومت کی, اس کے جو تجربات ہیں وہ پارٹی کے دیگر لوگوں سے شیئر کریں, اور ہم جو ہے شہباز شریف صاحب کے اور پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کر ایک حکومت بناتے ہیں, اور پھر اس حکومت کو ہم جو ہے وہ اس کے منطقی انجام یعنی 5 سال کی مدت تک پورا کریں گے. ویورز, میں آپ کو بتا دوں, یہ حکومت لوگ ٹائم یہاں پر دے رہے ہیں جی کہ 1.5 برس, مجھے تو یہ حکومت چلتی ہوئی نظر نہیں آتی. اکانومی 2 برس کی اکانومی آپ سے نہیں سنبھل سکی پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے, تو آپ 5 برس ملک کے اندر قابض رہ کر اکانومی کو کیسے سنبھالیں گے. اور خدا نہ خواستہ اگر اب یہ تجربہ پاکستان کے ساتھ کیا گیا تو حالات جو ہیں وہ بہت ہی برے ہو جائیں گے. میں نے آپ کو ڈے 1 سے سنس 2019 جب سے ہم نے اس پلیٹ فارم کا آغاز کیا, پاپولر گورنمنٹ اور پاپولر فیصلے جو ہیں وہ پاکستان کی ضرورت ہے. عوام جو سمجھتی ہے نا, جس کو نوٹ اور ووٹ جب آپ خریدتے ہیں نوٹوں کی بنیاد کے اوپر, تو پھر اس میں فیصلے کیا ہوں گے, جو بھی سیاہ سفید ہوگا آپ اس کے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے. لیکن جب پاکستان کی عوام بغیر کسی دباؤ کے اور اپنی مرضی سے ووٹ کرے گی نا, تو پھر وہ سمجھتی ہے کہ کون صحیح ہے کون غلط ہے. آج عمران خان جیل میں ہے, لیکن آج وہ پاکستان کے ہر گھر میں گھس چکا ہے. وہ اس وقت اقتدار کے ایوانوں میں بیٹھا ہوا ہے, وہ آپ کو شاید نظر نہ آ رہا ہو, لیکن جنہوں نے اسے نکالا تھا انہیں وہ ضرور اب نظر آ رہا ہے. اور اب اس سے باہر کیسے نکلنا ہے, یہ ایک بہت ہی بڑا مسئلہ ہوگا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور نواز شریف صاحب کے پیار کرنے والوں کے لیے. ویورز, آپ کو بتا دوں کہ ایک اور جو چیز آج آبزرو کی گئی ہے کہ اس وقت سڑکوں کے اوپر لوگ جو ہیں, کے پی کے اندر بہت زیادہ جو ہے یوتھ باہر آئی, جشن کا سما ہے. مجھے ایسا لگتا ہے, اور میں یہ بات بھی 2019 سے کر رہا ہوں, کہ ایک ٹرانزیشنل پیریڈ سے پاکستان مسلم لیگ نون گزر رہی ہے. اب یہ بڑے جو تھے نا, یہ آخری نواز شریف صاحب ہی چاہتے تھے کہ یہ جماعت جو ہے بیٹی کو منتقل کر دی جائے, ایک بڑا ریسپشن دے کر, جہاں جنہوں نے خطاب کرنا تھا لیکن وہ تقریر نہیں کر سکے. لیکن اب یہ ٹرانزیشن اگر آپ کی مروثیت میں آپ کرنا چاہ رہے تھے, تو یاد رکھیے گا کہ پاکستان کی عوام کا جو ووٹ بینک ہے وہاں پر بھی یہ ٹرانزیشن ہو رہی ہے. 2 کروڑ کے قریب نوجوان ووٹرز جو ہیں وہ ایڈ ہوئے. اور آج مجھے پاکستان سے ایک وائس میسج آیا میرے بھتیجے کا, تو اس نے مجھے یہ کہا کہ چاچو عمران خان جیت رہا ہے یا نواز شریف جیت رہا ہے. اور میں نے کہا بیٹا آپ کس کو سپورٹ کرتے ہو, کوئی اس کے اوپر پریشر نہیں ہے. تو وہ کہتا مجھے کہ چاچو وہ جو جن کو جیل میں پھینکا ہوا ہے اس کے ساتھ نا یہ ظلم کر رہے ہیں. دیز آر دا ورڈز آف 7 year old. تو میں نے پھر اس سے پوچھا کہ آپ کو پتا ہے ظلم کیا ہوتا ہے. ہاں چاچو, اس پہ انہوں نے نا فیک FIRs بنائی ہیں. دس از واٹ ہز انالوجی آف ظلم, اور اس نے پھر ساری باتیں مجھے بتائی. آئی ڈونٹ نو, انٹرنیٹ جو ہے وہ اتنا زیادہ لوگوں کو آ گئی اور بچوں میں آ گئی ہے. جسٹ امیجن کہ 2 کروڑ ووٹر, ٹرانزیشن آئی کہ نہیں آئی, اور اب 2 جنریشنز نہیں, یہاں پر 3 4 5 جنریشنز جو ہیں وہ شعور کے ساتھ کھڑی ہوں گی. میں نہیں کہتا کہ عمران خان کے ساتھ کھڑی ہوں گی, وہ شعور کے ساتھ کھڑی ہوں گی. اور یہ وہ شعور ہے جو عمران خان نے جیل میں بیٹھ کر پاکستان کی عوام کو دیا, اور آج پاکستان کی عوام نے ثابت کیا کہ وہ باہر نکلے اور انہوں نے ووٹ دیا ہے اپنے مستقبل کی خاطر. یہ عمران خان کو بچانے کے لیے ووٹ نہیں تھا, یہ آپ نے اپنے مستقبل کو بچانے کے لیے آج طاقتوں کو جواب دیا. اسی لیے نا دفتر خارجہ کے ترجمان وہاں پر آئے اور ان سے سوال ہوئے, تو انہوں نے کہا کہ دیکھیں جی پرتشدد واقعات اور انٹرنیٹ اور یہ اور وہ. تو میری تھوڑی سی یہ جو شخصیت جو ٹی وی پر آ کر اور بیان دے رہی تھی, اس سے تھوڑا سا میرا اختلاف یہ ہے کہ پاکستان کے اندر پرتشدد واقعات اس طرح نہیں ہوئے جس ہم نے ماضی کے اندر دیکھے. اور کیوں امریکہ یہ بات کر رہا ہے؟ جب آپ سے اس سے پہلے بات ہوتی تھی تو آپ کہتے تھے کہ یہ آپ کا اندرونی معاملہ ہے, اور آج آپ کنسرن شو کریں. شاید آپ بینیفٹ آف دا ڈاؤٹ دینا چاہتے ہیں, یا آپ یہاں پر اب نمبرز بدل گئے ہیں اور آپ سمجھ رہے ہیں کہ حکومت اگر کسی اور کی آ گئی تو پھر ہمیں تھوڑا سا لینیڈ ویو بھی رکھنا پڑے گا. ویورز, یہ سلسلہ نا جاری رہے گا. میں کوشش یہ کروں گا, انتظار میں تھا کہ ریزلٹس آ جاتے اور پھر جو سینیریو بن رہا ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھوں, کہ ان ریزلٹس نے ہمیں مایوس کیا. اور میں آخر میں ایک بات بتا دوں, الیکشن کمیشن آف پاکستان
कमिश्नर साहब प्लीज रिजाइन, बिकॉज आपकी बातें झूठ साबित हुई। आपने इमरान खान पर और फवाद चौधरी पर ये केस ये बनाया था ना कि आपको मुंशी कहा गया। आपने क्या किया? आपने झूठ बोला है कौम से कि आरटीएस जिस तरह बैठता है इस तरह ये ईएमएस जो भी सिस्टम है, इलेक्शन मैनेजमेंट सिस्टम, ये नहीं बैठेगा। आप ये कहते रहे कि इंटरनेट बंद हो जाएगा तभी चलता रहेगा। आपके तर्जुमान आकर कहते हैं कि जनाब इंटरनेट की वजह से सिस्टम बैठ गया। कॉमनल झूठ क्यों बोलते हो? और जितने झूठ आपने बोल लिए, अब आपका इस कुर्सी पर बैठने का कोई हक नहीं है। सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के अंदर जो भी हुकूमत आए, इनको या तो पहले रिजाइन देना चाहिए इज्जत के साथ, क्योंकि आपने पाकिस्तान में एक साफ और शफाफ इंतखाबात कराने में नाकाम रहे। और अगर आप रिजाइन नहीं देते तो अगली हुकूमत आए और इनके खिलाफ रेफरेंस जो है उसे भेजा जाए। और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फायज ईसा साहब, मेरा ख्याल है कि आपने रात जो है वो सोकर गुजारी है। उठ जाएं, इस कौम के वोट पर डाका डाला जा रहा है। खुदा के लिए इस कौम को मत ये कहिएगा कि ये एक आईनी इदारा है और हम उसके काम के अंदर किसी तरह जो है मुदाखलत नहीं कर सकते। अवाम ने आज जो उनके साथ नाइंसाफियां होती रही, मुदाखलत करके वोट की ताकत से इंतकाम लिया है इस निजाम के ठेकेदारों से। व्यूअर्स, अपना ख्याल रखिएगा। अगली वीडियो में जल्द आपसे मुलाकात होगी।